कंप्यूटर गेम्स किसने नहीं खेले। शायद आपको पता हो, जब पहला कंप्यूटर गेम अटारी आया था तो तहलका मच गया था। बच्चे तो दीवाने थे इस खेल के। एक बाप अपने 9 साला बेटे को अटारी सिखा रहा है। ना, खेलना नहीं, बल्कि अटारी की कोडिंग। यानी ये सॉफ्टवेयर कैसे बनाया गया है, और बच्चा निहायत तवज्जो के साथ सॉफ्टवेयर की तकनीक सीख रहा है। 11 साल की उम्र में इस बच्चे के लिए एक ट्यूटर का इंतज़ाम किया जाता है, एक सॉफ्टवेयर डेवलपर जो बच्चे को कंप्यूटर प्रोग्रामिंग सिखाता है। 3 साल बाद ये बच्चा अपने बाप की डेंटल क्लिनिक के लिए शानदार सॉफ्टवेयर तैयार करता है। इस सॉफ्टवेयर का नाम रखा जाता है सकनेट। जी हाँ, आप समझ गए होंगे, बात हो रही है मार्क ज़करबर्ग की, जिन्होंने फेसबुक इजाद करके दुनिया में इनकलाब बर्पा कर दिया। वो कहते हैं ना, इट्स आइडिया हु रूल्स द वर्ल्ड। तो फेसबुक एक दुनिया है, एक ऐसा समाजी राब्ते की ऐसी वेबसाइट और ऐसी कामयाब तरीन तिजारती वेबसाइट कि जिसने रिकॉर्ड कायम कर दी। हम और आप सब फेसबुक के बगैर नहीं रह सकते। मगर ये दास्तान इतनी आसान नहीं है। सकनेट से फेसबुक तक का सफ़र बड़ा तवील सफ़र है। कैसे कैसे क्या हुआ, क्या तब्दीलियां आई, आइए जानते हैं फेसबुक के बारे में। – 2004 में शुरू होने वाली फेसबुक ने तारीख रकम कर दी। मार्क ज़करबर्ग दुनिया के 10 अमीर तरीन अफराद में शामिल है। सिर्फ इतना ही नहीं, ज़करबर्ग ने दुनिया को ये भी सिखाया कि असल कामयाबी आइडियाज़ की होती है। आज फेसबुक की मालियत लगभग 780 अरब डॉलर है। दुनिया की 7 अरब 80 करोड़ आबादी में से 2 अरब 60 करोड़ इंसान फेसबुक इस्तेमाल करते हैं, और इसमें हर साल तकरीबन 12% इजाफा हो रहा है। 2002 में ज़करबर्ग ने तालीम मुकम्मल की तो कंप्यूटर साइंस के जीनियस की शोहरत हासिल कर चुके थे। बड़ी बड़ी कंपनियों ने मुलाजमत की पेशकश की, मगर उनका मंसूबा कुछ और ही था। ज़करबर्ग ने हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया। कंप्यूटर साइंस के मज़ामीन तो लिए, मगर साथ ही नफ्सियात का मजमून भी चुना, जिस पर सबको हैरत थी क्योंकि कोई जोड़ ना था। मगर आज हम देखते हैं कि फेसबुक इंसानी मुख्तलिफ जहनों के लिए इतना दिलचस्प बनाया गया है कि ये एक लत बन चुकी है। आप दिन में बार बार इसे इस्तेमाल किए बगैर रह नहीं सकते। तो दरअसल ये नफ्सियात का ही कमाल है। हार्वर्ड में 2003 में अपने 4 साथियों के साथ मिलकर हॉस्टल के कमरे में यूनिवर्सिटी के लिए एक समाजी राब्ते की वेबसाइट डिज़ाइन की, जिसे फेस मैश का नाम दिया गया। हैरत अंगेज तौर पर चंद ही घंटों में हार्वर्ड में तालीम हासिल करने वाले 22,000 लोगों ने तस्वीर शेयर की। मगर इस पर ज़करबर्ग के खिलाफ कार्रवाई भी की गई, चूँकि उन्होंने बाज़ाब्ता इजाज़त नहीं ली थी और इसे प्राइवेसी के खिलाफ करार दिया गया। बहरहाल बाद में यूनिवर्सिटी ने इनकी माजरत कबूल कर ली। मगर ये कहानी का अहम तरीन मोड़ था, क्योंकि अब ज़करबर्ग जान चुके थे कि इनका आइडिया शानदार मुस्तकबिल की नवीद है। – 2004 में ज़करबर्ग ने हार्वर्ड की तालीम अधूरी छोड़कर बाज़ाब्ता कंपनी कायम की। फेसबुक का हेड ऑफिस पालो अल्टो कैलिफोर्निया में खोला गया। पेपॉल ने पहली सरमायाकारी की और $2 लाख में दी फेसबुक का डोमेन हासिल किया गया। कुछ ही अरसे में ज़करबर्ग की ज़हानत के बायस शानदार कारोबारी तरक्की ने सबको हैरान कर दिया। 2005 में बरतानिया में भी दफ्तर खोला गया। 2017 में हार्वर्ड ने फेसबुक की हैरतनाक तरक्की को देखते हुए मार्क ज़करबर्ग को एजाज़ी डिग्री से नवाजा। वही ज़करबर्ग जिन्होंने तालीम अधूरी छोड़ दी थी, और जब डिग्री हासिल की तो फेसबुक की मालियत 62 अरब 30 करोड़ डॉलर्स थी।
دلچسپ بات یہ ہے کہ مائکروسافٹ کے بانی بل گیٹس نے بھی 1975 میں ہارورڈ کی تعلیم ادھوری چھوڑی تھی۔ ہارورڈ یونیورسٹی نے زکربرگ کو 12 اور بل گیٹس کو 32 سال بعد اعزازی ڈگری سے نوازا، جبکہ دونوں دنیا کے امیر ترین افراد میں شامل تھے۔ 2006 میں فیس بک کے صارفین کی تعداد 1 کروڑ 20 لاکھ تک جا پہنچی۔ 2007 کے آخر میں 5 کروڑ۔ اب تک فیس بک سماجی رابطے کی سائٹ تھی، مگر 2007 میں اسے تجارتی مقاصد کے لیے بھی کھولا گیا۔ جانتے ہیں کیا ہوا؟ دنیا بھر کی 1 لاکھ بڑی چھوٹی کمپنیوں نے فیس بک پر اپنے پیجز لانچ کیے۔ 2008 میں فیس بک چیٹ اور فیس بک وال اور فیس بک کنیکٹ کی شروعات نے تہلکہ مچا دیا۔ 2008 میں صارفین کی تعداد 10 کروڑ۔ دسمبر 2009 میں 350 ملین یعنی 35 کروڑ تک جا پہنچی۔ 2010 میں فیس بک کی عالمی قدر 41 ارب ڈالر ہو چکی تھی، یعنی گوگل اور ایمیزون کے بعد دنیا کی تیسری بڑی کمپنی۔ 2011 میں ویڈیو کال کی سہولت شروع کی گئی اور 1 کھرب ویوز کا ٹارگٹ پورا ہوا۔ فیس بک دنیا کا ایک بڑا برانڈ بن چکی تھی۔ 2012 میں انسٹاگرام 1 ارب ڈالر میں خریدا گیا، جو آج فیس بک کا حصہ ہے۔ 2014 میں فیس بک 10 سال کی ہو چکی تھی۔ واٹس ایپ 19 ارب ڈالر میں خریدا گیا، جو آج تک تاریخ کا سب سے بڑا سودا قرار پاتا ہے۔ 2016 میں صارفین کی تعداد 1 ارب 50 کروڑ اور اشتہارات کی تعداد 30 لاکھ تک جا پہنچی۔ فیس بک بڑے تنازعات اور الزامات میں بھی گھری رہی، مگر ایک کے بعد ایک سہولت کے باعث صارفین اور منافع ترقی کرتا رہا۔ آج 2020 میں صارفین کی تعداد 2.6 بلین یعنی 2 ارب 60 کروڑ اور روزانہ 1 ارب 73 کروڑ لوگ فیس بک استعمال کرتے ہیں۔ یوں تو فیس بک پر سب سے زیادہ انگریزی استعمال کی جاتی ہے، مگر آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ دنیا بھر کی 100 سے زائد چھوٹی بڑی قومی اور علاقائی زبانیں فیس بک کا حصہ ہیں۔ دنیا کے 60% حصے فیس بک کی پہنچ میں ہیں، جبکہ 35 سے زائد ممالک میں اس کے دفاتر موجود ہیں۔ اسٹیٹسٹا کے مطابق فیس بک کی سب سے زیادہ بھارت میں استعمال کی جاتی ہے، جہاں 310 ملین افراد، امریکہ میں 190 اور انڈونیشیا میں 104 ملین افراد اسے استعمال کرتے ہیں۔ اس کے بعد برازیل، میکسیکو، فلپائن، ویتنام، تھائی لینڈ، مصر، بنگلہ دیش اور 12ویں نمبر پر پاکستان ہے، جہاں 39 ملین افراد فیس بک استعمال کرتے ہیں۔ 2019 میں فیس بک کا سالانہ منافع 70 ارب 70 کروڑ ڈالر ریکارڈ کیا گیا، جبکہ 2018 میں 55 ارب 80 کروڑ ڈالر تھا۔ اس سے آپ سالانہ ترقی کا اندازہ کر سکتے ہیں۔ اسٹیٹسٹا کا یہ چارٹ دیکھیں۔ 2009 میں منافع 777 ملین، جبکہ 10 سال بعد یعنی 2019 میں تقریباً 70.70 بلین ڈالر ریکارڈ کیا گیا۔ انسٹاگرام، واٹس ایپ، اسنیپ چیٹ، اسکائپ، ٹک ٹاک، یوٹیوب، ٹویٹر، یہ ساری کمپنیاں یا مصنوعات فیس بک کی ملکیت ہیں۔ آپ کا تعلق دنیا کے کسی بھی خطے اور ثقافت سے ہو، کسی بھی رنگ و نسل سے، کسی بھی شعبے سے، فیس بک میں آپ کے لیے بہت کچھ ایسا موجود ہے جو آپ کو سحر میں جکڑ لے گا۔ کھانا پکانے سے بڑے کاروباری منصوبوں تک، اہم ترین معلومات سے ایویں وقت ضائع کرنے تک، فیس بک کی دوستی سب سے پکی ہے۔ یہی وہ انسانی نفسیات ہے جو زکربرگ کا اہم ترین کاروباری ہتھیار ہے۔ گوگل ڈوڈل سے آپ کی سالگرہ تک، دوستوں سے آپ کی خوشگوار یادوں تک، فیس بک آپ کے ساتھ ہے۔ مارک زکربرگ ذاتی طور پر درد مند انسان ہے۔ 2015 میں بیٹی کی پیدائش پر زکربرگ اور ان کی اہلیہ پرسلا چین نے کمپنی کے 99% شیئر انسانی خدمت کے لیے عطیہ کیے، جن کی مالیت 45 ارب ڈالر بنتی ہے۔ مارک زکربرگ کا کہنا ہے کہ خطرہ مول نہ لینا ہی دراصل سب سے بڑا خطرہ ہے۔ خطرات کے باوجود دلیر فیصلے کرنا ضروری ہے۔
फेस बुक एक ऐसा दोस्त है जो मांगता कुछ भी नहीं मगर देता बहुत कुछ है। फेसबुक अब भी बड़े बड़े मंसूबों पर काम कर रहा है। अपने दोस्तों के लिए फेसबुक का दामन बहुत वसी और मुस्तकिल शानदार है। ये थी हमारी आपकी सबकी दोस्त फेसबुक और उसकी दास्तान। इससे पहले हमने आपको व्हाट्सएप के बारे में भी बताया था, जैन कॉम की स्टोरी। ये फेसबुक की स्टोरी आपने देखी। अगर पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें। बहुत शुक्रिया। मिस्टर डॉक्यूमेंट्री चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि नई मालूमात आप तक बर वक्त पहुँचे।